सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद मुजज़ात। सफ़र के दौरान एक मकाम पर पानी ख़त्म हो गया। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पानी का एक बर्तन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे वज़ू फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या बात है? सहाबा ने बताया, आपके पास इस बर्तन में जो पानी है, इस पानी के अलावा पूरे लश्कर में किसी के पास और पानी नहीं है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी के बर्तन में अपना हाथ मुबारक रख दिया। जून ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ मुबारक पानी में रखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से पानी इस तरह निकलने लगा जैसे बर्तन में चश्मे फूट पड़े हों। एक सहाबी का बयान है कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से पानी के फव्वारे निकलते देखे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक पत्थर से पानी का चश्मा फूट निकला था, लेकिन यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से पानी जारी हो गया था। उलमा किराम फरमाते हैं कि ये वाक़या मूसा अलैहिस्सलाम वाले वाक़या से कहीं ज़्यादा हैरतनाक है, क्योंकि चश्मे पहाड़ों चट्टानों ही से निकलते हैं, लिहाजा पत्थर से पानी का जारी होना इतनी अजीब बात नहीं जितनी कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक उंगलियों से पानी जारी होना अजीब है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं, जून ही ये पानी का चश्मा फूटा, हम सब पीने लगे। हमने पिया भी और इस पानी से वज़ू भी किया और अपने बर्तन भी भरे। अगर हम इस वक्त 1 लाख भी होते तो भी पानी हमारे लिए काफ़ी हो जाता, जबकि उस वक्त हमारी तादाद 1400 थी। मुसलमानों का काफिला गसफान के मकाम पर पहुंचा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बशर बिन सुफियान अतकी रज़ी अल्लाह अन्हा आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही इन्हें जासूस बनाकर मक्का की तरफ रवाना कर दी था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नीयत अगरचे सिर्फ उम्रे की थी, लेकिन कुरैश के बारे में इत्तलात रखना ज़रूरी था। बशर रज़ी अल्लाह अन्हा ने आकर बताया, ऐ अल्लाह के रसूल, कुरैश को इत्तला मिल चुकी है कि आप मदीना मुनव्वरा से रवाना हो चुके हैं। देहातों में जो उनके इताअत गुजार लोग हैं, कुरैश ने उनसे भी मदद तलब की है। बनी सकीफ भी उनकी मदद करने पर आमादा हैं, और उनके साथ औरतें और बच्चे भी हैं। वो लोग मक्के से निकलकर ज़िल तवी के मकाम तक आ गए हैं। इन्होंने एक दूसरे से अहद किया है कि वो आपको मक्का में दाखिल होने नहीं देंगे। दूसरे ये कि खालिद बिन वलीद, जो इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, घोड़सवार दस्ता लिए कराए गमीम के मकाम तक आ गए हैं। उनके दस्ते में 200 सवार हैं, और वो आपके खिलाफ सफ़बंदी कर चुके हैं। ये इत्तलात मिलने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इबाद बिन बशर रज़ी अल्लाह अन्हा को हुक्म फरमाया कि वो मुसलमान घोड़सवारों के साथ आगे बढ़ें। ये आगे बढ़े और हज़रत खालिद बिन वलीद के दस्ते के सामने पहुंच गए। इन्होंने भी सफ़बंदी कर ली। नमाज का वक्त हुआ तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज शुरू की। जब मुसलमान नमाज से फारिग हुए तो कुछ मुशरिकों ने कहा, हमने एक अच्छा मौका गंवा दिया, हम उस वक्त उन पर हमला कर सकते थे जबकि ये नमाज पढ़ रहे थे। हम उस वक्त इन्हें आसानी से ख़त्म कर सकते थे। एक और मुशरिक ने कहा, कोई बात नहीं, एक और नमाज का वक्त आ रहा है और नमाज उन लोगों को अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ है। जाहिर है ये नमाज पढ़े बगैर तो रहेंगे नहीं, सो हम उस वक्त उन पर हमला करेंगे। नमाज असर का वक्त हुआ तो अल्लाह ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को भेज दिया। वो सलूत खौफ की आयत लेकर आए थे, जिसमें अल्लाह ने फरमाया, तर्जुमा, और जब आप इनके दरमियान हों और आप इन्हें नमाज पढ़ाना चाहें तो यूँ करना चाहिए कि लश्कर का एक गिरोह तो आपके साथ खड़ा हो जाए और वो लोग हथियार ले लें। फिर जब ये लोग सजदा कर चुके तो ये आपके पीछे आ जाएं और दूसरा गिरोह जिसने नमाज नहीं पढ़ी है आ जाए और नमाज पढ़ ले और ये अपने बचाव का सामान
ہتھیار وغیرہ لے لیں۔ سورۃ النساء۔ چنانچہ اس طرح نماز ادا کی گئی۔ یہ نماز خوف تھی، یعنی جب دشمن سے مقابلہ ہو تو آدھا لشکر پیچھے ہٹ کر 2 رکعت ادا کر لے اور واپس اپنی جگہ پر آ جائے۔ باقی جو لوگ رہ گئے ہیں اب وہ جا کر 2 رکعت ادا کریں۔ اس نماز کی ادائیگی کا تفصیلی طریقہ فقہ کی کتب میں دیکھا جا سکتا ہے۔ مسلمانوں نے جب عصر کی نماز اس طرح ادا کی تو مشرک بول اٹھے، افسوس، ہم نے ان کے خلاف جو سوچا تھا اس پر عمل نہ کر سکے۔ ادھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ قریش مکہ آپ کو بیت اللہ کی زیارت سے روکنے کا فیصلہ کر چکے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے اس بارے میں مشورہ کیا اور ان سے فرمایا، لوگو، مجھے مشورہ دو کہ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ ہم بیت اللہ کی زیارت کا فیصلہ کر لیں اور جو بھی ہمیں اس سے روکے اس سے جنگ کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ صرف بیت اللہ کی زیارت کا ارادہ فرما کر نکلے ہیں، آپ کا مقصد جنگ اور خون ریزی ہرگز نہیں، اس لیے آپ اسی ارادے کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں۔ اگر کوئی ہمیں اس زیارت سے روکے گا تو اس سے جنگ کریں گے۔ حضرت مقداد رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، ہم آپ سے وہ نہیں کہیں گے جو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ تم اور تمہارا رب جا کر جنگ کرو، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں۔ ہم تو آپ سے کہتے ہیں آپ اور آپ کا رب جنگ کریں، ہم بھی آپ کے ساتھ جنگ کریں گے۔ اور اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم، اگر آپ ہمیں لے کر برگ گماد بھی جانا چاہیں تو ہم آپ کے ساتھ ہوں گے، ہم میں سے ایک شخص بھی پسو پیش نہیں کرے گا۔ برگ گماد مدینہ منورہ سے بہت دور دراز کے ایک مقام کا نام ہے۔ ان دونوں حضرات کی رائے لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس تو پھر اللہ کا نام لے کر آگے بڑھو۔ چنانچہ مسلمان آگے روانہ ہوئے، یہاں تک کہ حدیبیہ کے مقام پر پہنچے۔ اس جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی خود بخود بیٹھ گئی۔ لوگوں نے اٹھانا چاہا لیکن وہ نہ اٹھی۔ لوگوں نے کہا، قصوے اڑ گئی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، یہ اڑی نہیں اور نہ اڑنے کی اس کی عادت ہے، بلکہ اسے اس ذات نے روک لیا ہے جس نے ابرہہ کے لشکر کو مکہ میں داخل ہونے سے روک دیا تھا۔ مطلب یہ تھا کہ قصوے خود نہیں رکی، اللہ کے حکم سے رکی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پر قیام کا حکم فرمایا۔ اس پر صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہاں پانی نہیں ہے۔ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ترکش سے ایک تیر نکال کر ناجیہ بن جندب رضی اللہ عنہ کو دیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی کے جانوروں کے نگران تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ یہ تیر کسی گڑھے میں گاڑ دو۔ تیر ایک ایسے گڑھے میں گاڑ دیا گیا جس میں تھوڑا سا پانی موجود تھا۔ فوراً ہی اس میں سے میٹھے پانی کا چشمہ ابلنے لگا، یہاں تک کہ تمام لوگوں نے پانی پی لیا، جانوروں کو بھی پانی پلایا۔ پھر سب جانور اسی گڑھے کے گرد بیٹھ گئے۔ جب تک تیر اس گڑھے میں لگا رہا اس میں سے پانی ابلتا رہا۔ گڑھے سے پانی ابلنے کی خبریں قریش تک بھی پہنچ گئیں۔ ابو سفیان نے لوگوں سے کہا، ہم نے سنا ہے حدیبیہ کے مقام پر کوئی گڑھا ظاہر ہوا ہے، اس میں سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا ہے، ذرا ہمیں بھی تو دکھاؤ۔ محمد نے یہ کیا کرشمہ دکھایا ہے۔ چنانچہ انہوں نے وہاں جا کر اس گڑھے کو دیکھا، گڑھے میں لگے تیر کی جڑ سے پانی نکل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر ابو سفیان اور اس کے ساتھی کہنے لگے، اس جیسا واقعہ تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا سا جادو ہے۔